मजे ते हुण आएंगे माहिया। गेम उठ गई है और गेम हर तरफ से उठ गई है। पाकिस्तान के अंदर भी इनके लिए हालात खराब हो रहे हैं और आलमी सतह पे जितनी तब्दीलियां आ रही हैं और रोजाना की बुनियाद पे आ रही हैं, मामलात इनके कंट्रोल से बाहर निकल रहे हैं। कैसा? पाकिस्तान के लिए एक खतरनाक डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट ये है कि हिंदुस्तान और मुत्तहदा अरब अमीरात के दरमियान एक तहलका खेज डेवलपमेंट, एक नया स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहिदा। बिलाखिर नाज़रीन वही हुआ जिसका डर था। पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन जो दिफाई मुआहिदा हुआ है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए भारत ने मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ दिफाई मुआहिदा कर लिया है। ये चेकमेट है। ये $100 बिलियन से तिजारत को 2032 में $200 बिलियन तक ले जाने के मुआहदे पर दस्तखत हो रहे हैं या इत्तफाक राय कायम किया जा रहा है। $3 अरब की LNG की एक शानदार डील की है भारत ने UAE के साथ। इसके अलावा दिफाई और तिजारती मुआहदे भी करने पर इत्तफाक हुआ है। जदीद न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में पार्टनरशिप का भी फैसला किया है। यानी इसको बहुत अहम डील कहा जा रहा है जो इंडिया ने और UAE ने की है। इतनी लंबी डिटेल है कि तर्जुमा करते करते मैं थक जाऊंगा और आप हैरान हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, आज हम देखेंगे कि UAE प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जायद के भारत दौरे के बाद पाकिस्तान का मीडिया किस तरह तिलमिला उठा है और भारत और UAE के बीच हुई डील्स को लेकर वो क्या-क्या कह रहे हैं, ये सब जानेंगे आगे इसी धमाकेदार वीडियो में। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं। और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। बिल्ली को देखकर आंखें बंद न करे कबूतर, बल्कि इत्तला दी जाए कि हो क्या रहा है। खतरनाक सूरत हाल। पाकिस्तान चौकन्ना है, चौकस है, अपने पत्ते देख के फेंट रहा है। सऊदी अरब और तुर्की और दीगर मुआज़ों पर डट के खड़ा है। लेकिन पैरेलल भारत ने क्या कार्रवाई डाली है, ये मेरा आज का सबसे अहम मौजू है जो आपने ध्यान के साथ मेरे साथ रहना है। लेकिन उस मुख्तसर तरीन दौरे की जो हैसियत है वो अगर आपने जाननी हो तो मेरे हाथ में ये 4 सफ़ों की ज्वाइंट स्टेटमेंट है, इशूड बाय द बोथ नेशंस। 2 घंटों की मुलाकात और 1434 अल्फाज पर मबनी प्रेस रिलीज। दिफाई मुआहिदा, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, साइंस एंड स्पेस, न्यूक्लियर के शोबे में, स्टूडेंट एक्सचेंज के मामले में, कल्चर के मामले में, ट्रेड को 100 बिलियन से 200 बिलियन ले जाने के मामले में, यानी अनगिनत शोबा जात में बेपनाह ताउन एक दूसरे के साथ किया जा रहा है इस मुआहदे के तहत। इतनी लंबी डिटेल है कि तर्जुमा करते करते मैं थक जाऊंगा और आप हैरान हो जाएंगे। पाकिस्तान के लिए एक खतरनाक डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट ये है कि मोहम्मद बिन जायद इंडिया तो पहुंचे और हम जितनी मर्जी शादियाने बजाएं जी, इतने घंटे रहे, इतने मिनट रहे, लेकिन जो सब्सटेंस सामने आया ना हमारे, वो पाकिस्तान के लिए बड़ा तशवीशनाक है। मैं कहानी पूरी समझाता हूँ आपको इनके साथ हुआ क्या है। UAE और भारत की जो तिजारत है वो 100 अरब अमरीकी डॉलर तक पहुंच गई है। आपको 1 अरब के भी शेयर्स देने पड़ रहे हैं फौजी ग्रुप। UAE भारत के साथ जोरी मामलात में, जोरी जी हाँ, एटमी तवानाई के मामलात में अब आगे बढ़ रहा है। ये बड़ी संजीदा चीज है जिसमें जोरी रिएक्टर, स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स की तरक्की, तनसीब, नेज जदीद रिएक्टर निजाम, जोरी बिजली घरों की ऑपरेशन और मेंटेनेंस और जोरी सलामती में ताउन शामिल है। जोहरी सलामती में ताउन भी UAE और भारत के दरमियान होने जा रहा है। ये पाकिस्तान को इशारा है किस तरफ से, UAE और भारत का मुश्तरिका अलामिया है। जुबान पे गौर करें। आगे स्ट्रेटेजिक दिफाई शराकत दारी होने वाली है। लेटर ऑफ इंटेंट साइन हो गया है भारत और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान। स्ट्रेटेजिक डिफेंस डील बिटवीन UAE एंड इंडिया। पाकिस्तान ने एक डील की है सऊदी अरब से। सऊदी अरब के ताल्लुकात UAE से काफी खटाई में पड़े हुए हैं और वहीं पे भारत छलांग मारता है और UAE के साथ डील कर लेता है जिसमें जोरी तवानाई में भी शराकत दारी, स्ट्रेटेजिक डिफेंस में भी शराकत दारी, अपनी तिजारत को डबल करने में दिलचस्पी, ये सारा कुछ वहां हो गया है। अब आते हैं, मैं आपको सूरत हाल बताता हूं कि क्या किधर ये फंस रहे हैं। एक तो ये सूरत हाल हो गई ना मशरिक़ वस्ता की और भारत के साथ जुड़ गए। इसका पहला पहलू सुन लें क्योंकि मैं ये भूल ना जाऊं। मुत्तहिदा अरब अमारात को हमने फौजी ग्रुप, जी हाँ, फौजी ग्रुप के $1 अरब के शेयर्स ऑफर किए हैं। वो उन्होंने हो सकता है ले लिए हैं या नहीं, ये बाद में पता चलेगा, लेकिन ये ऑफर हमने किए हैं और ज़ाहिर सौदा हो गया होगा तब ये बात सामने आई है। अब आपने गौर करना है, मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पे भी कंट्रोल संभाल रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान के फौजी ग्रुप, जी हाँ, फौजी ग्रुप के शेयर्स भी खरीद रहा है। लेकिन मुत्तहिदा अरब अमारात भारत के साथ दिफाई मुआहिदा कर रहा है। क्या जर्नैल भारत से इनडायरेक्टली मुआहिदा कर रहे हैं? क्या जर्नैलों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता
کہ آپ جس کو اپنے اہم ترین اثاثوں کے شیئرز دے رہے ہیں وہ بھارت کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر رہا ہے. عام چیز نہیں, عام تعلقات نہیں, تجارت نہیں, اسٹریٹجک ڈیفنس ڈیل کی طرف بات جا رہی ہے. ہوئی نہیں ہے ابھی, لیکن معاملات اسی طرف بڑھ رہے ہیں. ایک اشارہ اس طرف کیا گیا. پہلے آپ یہ دیکھیں کہ یو اے ای کے بارے میں ان کے بڑے بڑے دعوے تھے. سب سے زیادہ دورے دبئی کے یا یو اے ای کے کیے ہیں پاکستانی حکمرانوں نے. لیکن آپ دیکھیں دبئی کے حکمران شیخ زید بن النہیان جب پاکستان تشریف لائے شکار کھیلنے کے لیے تو وہ ایئرپورٹ سے باہر نہیں آئے. ایئرپورٹ پہ سارے لوگ جا کر ان کو ملے. آرمی چیف کے کسی بچے کی شادی تھی اور اس شادی کا بھی سارا ماحول وہیں پہ ہو گیا اور وہ ایئرپورٹ سے باہر نہیں آئے شیخ صاحب. لیکن جب وہ انڈیا گئے تو ابھی وہ انڈیا کا دورہ انہوں نے کیا, وہاں وہ ایئرپورٹ سے باہر بھی گئے, نریندر مودی کے گھر بھی گئے, مودی صاحب نے ان کے ساتھ کچھ پروگرامز بھی کیے اور اس کے علاوہ ان کے ساتھ کچھ ایم او یوز پہ اور کچھ معاہدوں کے اوپر دستخط بھی کیے گئے. $3 ارب کی LNG کی ایک شاندار ڈیل کی ہے بھارت نے یو اے ای کے ساتھ. اس کے علاوہ دفاعی اور تجارتی معاہدے بھی کرنے پر اتفاق ہوا ہے. $200 ارب تک یہ اپنی ٹریڈ لے کر جانے پہ اس ڈیل کے اوپر اتفاق کر گئے ہیں. جدید نیوکلیئر ٹیکنالوجی میں پارٹنرشپ کا بھی فیصلہ کیا ہے. یعنی اس کو بہت اہم ڈیل کہا جا رہا ہے جو انڈیا نے اور یو اے ای نے کی ہے. دیکھیں جو بھارتی شہری ہیں ان کے لیے فوری طور پہ دبئی کا ویزا مل جاتا ہے, لیکن پاکستانی شہریوں کے دبئی کے ویزے ریجیکٹ ہو رہے ہیں. اور ہمارا دعویٰ یہ کہ ہمارے تعلقات بہت اچھے ہیں. بھارتی شہریوں کو عمان کے ویزے مل جاتے ہیں, پاکستانیوں کے ریجیکٹ ہو رہے ہیں. امریکہ کے اندر بھارتیوں کو ویزا مل جاتا ہے اور امیگریشن کے معاملات جو ہے ان کے وہ نہیں روکے گئے, ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں لگی, لیکن پاکستان کا راستہ روک دیا گیا. لیکن امریکہ نے انڈیا پہ پابندی نہیں لگائی, حالانکہ انڈیا کے ساتھ امریکہ کا کھٹپٹ چل رہا ہے. پاکستان کے اوپر پابندی لگا دی, حالانکہ پاکستان کے آرمی چیف اور یہ وزیر اعظم کی وہ بہت تعریف کرتا ہے اور یہ ان کی تعریفیں کرتے ہیں. انہوں نے تو خوشامد کے زمین آسمان اٹھا لیا تھا, اس کے باوجود پاکستانیوں پہ پابندی لگ جاتی ہے. مگر وہ معاشی طور پہ بڑھ رہا ہے, اس کی معیشت ہم سے کافی بہتر ہے. ہماری معیشت جو ہے وہ انتہائی کمزور ہے. ان کا تو دفاعی بجٹ $78 ارب ہے, جو سعودی عرب کا بھی $78 ارب ہے. پاکستان کا $9 سے $10 ارب ہے. اسی طرح متحدہ عرب امارات جو ہے وہ $25-30 ارب, $15 سے $20 ارب ان کے دفاعی بجٹ ان کا بھی ہے. تو پاکستان اس ٹائم پہ جو دیکھ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو معاشی طور پہ فائدہ نہیں ملا. میں بار بار اسی پہ زور دے رہا ہوں کہ اپنا تعلق ایک جگہ پہ, مگر آپ سعودیہ کو ڈیفینڈ کر رہے ہو, سعودیہ کی حفاظت کر رہے ہو. سعودیہ کو ایک نیوکلیئر ملک مل گیا ہے, ایک نیوکلیئر طاقت جو ہے وہ اس کے ساتھ دفاعی معاہدہ اس نے کر لیا ہے. اس کے بدلے میں کم از کم 30-35-40 ارب پاکستان میں آنے چاہیے تھے ڈالر. جس طرح انڈیا کیش کر رہا ہے متحدہ عرب امارات کو, اس طرح کا ہم نہیں کر پا رہے. تو یہ ہمارا سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے. اور تیل بھی زیادہ تر اربوں ڈالر کا تیل جو ہے وہ بھارت کو دے رہے ہیں. تو دبئی کے اچھے تعلقات ہیں اور متحدہ عرب امارات اس ٹائم پہ اپنے تجارتی حجم کو بھی دیکھ رہا ہے. پاکستان کے ساتھ ان کی تجارت کتنی ہے اور انڈیا کے ساتھ کتنی ہے. اس طرح سعودی عرب کو دیکھ لیں, سعودی عرب کی بھی $50 ارب سے زائد کی انویسٹمنٹ گزشتہ 3-4 سال میں انڈیا کے ساتھ ہے. تو اب پاکستان کے جو اعلیٰ قیادت ہے, فوجی قیادت ہے اور ہماری سیویلین حکومت ہے, ان کو بات کرنی پڑے گی سعودی عرب سے کہ وہ پاکستان میں کم از کم نقد کی شکل میں, جس طرح انڈیا میں نقد کی شکل میں $25 سے $30 ارب متحدہ عرب امارات لگاتا ہے, اسی طرح کی $20-25 ارب کی اگر سرمایہ کاری کرتے ہیں تو $5 سے $10 ارب ان کو نقد کرنا چاہیے سعودی عرب کو, تاکہ پاکستان کی معیشت بھی بوسٹ کرے اور آگے بڑھے. تو پاکستان وہاں پہ تھوڑا سا معذرت کے ساتھ ناکام جا رہا ہے. یہ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی ہے. ختم. بائے بائے, ٹاٹا, گڈ بائے, گیا.